जरा जिंदगी है तेरे आगे खड़ी जागो दुनिया जागो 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 दुनिया जागो जागो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। दुआ यही है नाज़रीन कि आप जहाँ रहें खैर खैरियत से रहें और अपने दिन का आगाज़ एक मुस्बत यानी पॉजिटिव सोच के साथ करें। आप देख रहे हैं जागो दुनिया सुंदर जमील और फारूक हसन के साथ। इस वक्त सलमान गनी साहब हमारे साथ मौजूद हैं जी। सीनियर तजिया निगार हैं, चीफ रिपोर्टर हैं नवाए वक्त के और हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम गनी साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप गनी साहब? ठीक ठाक खैरियत से? गनी साहब, बहुत ही अफसोसनाक वाक़या कल रात को पेश आया कराची में और इसकी जितनी भी मजम्मत की जाए वो कम है। अब मैं ये जानना चाहूँगा कि जैसा कि मैंने आपसे बात की कि ये एक सिक्योरिटी लैप्स यकीनन था। रेड जोन के अंदर इतना 1000 किलोग्राम बारूद आना किस तरह से आया? क्यों वहाँ पे कोई इंटेलिजेंस नेटवर्क नहीं था? असल में हमारी एक बहुत बड़ी बदकिस्मती ये है कि पाकिस्तान में कोई भी ऐसा संगीन वाक़या होता है, कोई ज़िम्मेदारी लेने के लिए तैयार नहीं होता। ये वाक़या मेरे ख़्याल में इसलिए अहम और असास है कि ये इलाका देखे कौन सा था, और जैसे कि आपने शुरू में बताया कि जी रेड अलर्ट जोन था और ख़ुद चीफ मिनिस्टर साहब 1-1.5 फरलांग के फासले पे एक इजलास की सदारत कर रहे थे। देखें, कराची एक ऐसा शहर है, वो हमारी मौशी शहरक भी है, वो मिनी पाकिस्तान भी है, और कराची में जब भी कोई वाक़या होता है उसके असरात पूरे पाकिस्तान में नज़र आते हैं। उसके हवाले से एक तशवीश ज़ाहिर की जाती है। कराची में जो पहले होने वाले वाक़यात थे उसमें फ़िरका वारियत और एथनिक वायलेंस होती रही है। ये वाक़या एक नया वाक़या है। और फिर एक चीज़ का आपने जिक्र नहीं किया, क्योंकि इस बिल्डिंग के हवाले से जो कि जी लश्कर जंगवी के कुछ लोग पकड़े थे 2-3-4 रोज़ पहले, और अगर लश्कर जंगवी के फ्लैशबैक है जी अगर उनका था तो फिर लश्कर जंगवी को ही कार्रवाई करनी चाहिए थी। हमने एक गैर मुल्की एजेंसी के दावे को कि जी तहरीक तालिबान ने ज़िम्मेदारी कबूल कर ली है। बात यह है कि जी तहरीक तालिबान हो, लश्कर जंगवी हो या कोई और हो, देखें जब आपके रियासती अदारे जो हैं वो टारगेट होते हैं तो इसका मतलब आपकी रियासत टारगेट हो रही है और ये दुश्मन है। कराची वाले ब्लास्ट पे हम बात करेंगे गनी साहब से, लेकिन इस वक्त इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन किया हुआ है सेनेटर हारून अख्तर खान साहब ने। उनसे बात करेंगे। सर अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। सेनेटर साहब, आपसे जानना चाहेंगे, आई थिंक इशू वही है जो हर साल होता है और डिस्कशंस जो हम देखते हैं पॉलिटिशियंस की या जो बयानात देखते हैं वो भी मोर और लेस सिमिलर ही हैं, कोई ख़ास उनमें फ़र्क नहीं आता। आपसे ये जानना चाहूँगा कि जब 120 रुपये पे चीनी चली गई है और गरीब आदमी की रीच से ये बिल्कुल आउट ऑफ रीच हो गई है, लोग लड़ना शुरू हो गए हैं इस पे, आप मुझे ये बताएं कि कोई सस्टेनेबल पॉलिसी कोई डेवलप की जा सकती है, कोई पॉसिबिलिटी है? पहले तो फारूक साहब, मैं आपके थ्रू ये बताना चाहता हूँ कि कल का जो ट्रैजिक इंसिडेंट हुआ उस पर हमारे दिल में बड़ा दर्द है, और मैं आपको बताऊं कि ये मुल्क और हमारी कौम इतनी रिजिलियंट है और जितनी बीटिंग इसने ली है मेरा ख्याल दुनिया की कोई कौम नहीं ले सकती। अमेरिका में ओक्लाहोमा का जब ब्लास्ट हुआ था तो कई साल पूरा मुल्क हिला रहा था, और अनफॉर्चुनेटली आए दिन हमारे मुल्क में ब्लास्ट होते हैं और ये कौम फिर दोबारा खड़ी हो जाती है। और मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ अपनी पुलिस की और अपनी फौज की भी, जो ये शहादतें ले रहे हैं मुल्क के लिए और हम सब के लिए, ताकि इस मुल्क में एक बार फिर अमन आए। रह गया चीनी का इशू, फारूक साहब ये आपने बड़ी सही बात की है। इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट कि हमारे मुल्क में जब भी कोई मसला होता है तो बातचीत बहुत होती है और सबसे पहले हम एक दूसरे के ऊपर ब्लेम गेम शुरू कर देते हैं, जो भी इशू होगा, और हम रियल रूट कॉज के पीछे जाने के बजाय और करेक्टिव मेजर्स लेने के बजाय हम लड़ाई झगड़े में उस इशू को गुजर जाते हैं और वो फिर हमारे सामने खड़ा होता है। बेशक। अब आ जाएं कि ये स्पेसिफिकली इस दफा क्या हुआ। देखें, इसमें 2-3 चीजें होती हैं। एक ये होता है कि गन्ना वाला को कितनी कीमत देते हैं, उससे हमारी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन चीनी की डिटरमिन होती है। दूसरी चीज होती है कि इंटरनेशनल प्राइसेस क्या होती हैं, क्योंकि अब सारी कमोडिटीज फ्री हो गई हैं, फ्री मार्केट है, तो गन्ने वाले को दुनिया की जो चीनी कीमतें हैं वो कन्वर्ट करके उनको मिल जाता है।
دو چیزیں تو یہ تھی کہ اس لیے چینی اس سال مہنگی ہونی تھی، مگر جو ابھی کرائسس ہوا ہے، یہ 75 سے چینی جا کے 125 ہوئی ہے، اس میں سراسر گورنمنٹ کی نیگلیجنس ہے، گورنمنٹ کی لاپرواہی ہے، گورنمنٹ کی مس مینجمنٹ ہے، کیونکہ یہ ہر کسی کو پتا تھا اس سال سے پہلے کہ جو انڈسٹری نے 31.5 لاکھ ٹن چینی بنائی ہے، اور پاکستان کی کھپت جو تھی یہ 42-42.5 لاکھ ٹن تھی، سو 12 لاکھ ٹن کی شارٹیج تھی، اور یہ گورنمنٹ نے امپورٹ کرنی تھی، اور گورنمنٹ 7-8 مہینے سے امپورٹ کر رہی تھی۔ وہ دوسری بات ہے کہ انہوں نے امپورٹ سلو کی، مگر اب ان کے پاس 4-4.5 لاکھ ٹن چینی موجود تھی۔ صحیح۔ تو جیسے جیسے مل والوں کی چینی ختم ہونے لگی اور گورنمنٹ ٹائم پہ ایکشن نہ لے سکی، اور ٹی سی پی کی چینی گوداموں میں بیٹھی رہی اور وہ گودام سے نکل کے مارکیٹ میں نہیں آئی، تو یہ ڈیمانڈ اور سپلائی کا گیپ آیا اور چینی شوٹ اپ کر گئی۔ اب آپ دیکھیں کہ گورنمنٹ نے جو ایکشن مہینے پہلے لینا تھا وہ اب لینا شروع کیا، اور ایک دم سے قیمتیں نیچے آنی شروع ہوئی ہیں، اور کل کی جو پرائس تھی میرے خیال منڈیوں کی وہ 85-90 پہ آ گئی تھی، اور میں یقین کرتا ہوں کہ آئی تھنک 3-4 دن میں یہ 70 پہ آ جائے گی انشاءاللہ۔ صحیح۔ سینٹر صاحب، آئی ہوپ کہ اگلے سال ہم اس طرح کا پروگرام نہیں کر رہے ہوں گے جس میں آپ بیٹھ کے یہ بات ہی ریپیٹ کر رہے ہوں گے کہ جی لاسٹ ہم نے یہ ایکشن لیا، اس دفعہ دیکھیں چینی 75 پہ رہی ہے یا 70 پہ رہی ہے، اس سے اوپر نہیں گئی۔ آئی ہوپ کہ اس دفعہ سسٹینیبل ایکشن لیا جائے۔ آپ کا جوائن کرنے کا بہت بہت شکریہ، بہت یوزفل انفارمیشن دی آپ نے، عوام کے حوالے سے بات کی، بہت شکریہ جی۔ خواتین و حضرات، سلمان غنی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ غنی صاحب، سینٹر ہارون اختر خان اور بات کر رہے تھے ہم چینی کے بحران پہ، اور میں نے ایک پوائنٹ جو ان سے یہ بات جاننے کی کوشش کی کہ اکثر لوگ یہ انہوں نے ٹیکنیکل وجہ بتائی کہ ٹی سی پی میں موجود تھی، چینی وقت پہ نہیں پہنچی، ریٹ 120 تک چلا گیا، واپس آ رہا ہے 4-5 دن، اور یہ 5 دن کی گیم ہوتی ہے جس میں جس نے جو بنانا ہوتا ہے وہ بنا لیتا ہے۔ اکثر لوگ عوام میں، اور یہ شعور جو ہے یہ اوبویسلی پرنٹ الیکٹرانک میڈیا کے تھرو جو ٹاک شوز ہوتے ہیں اس میں یہی بات کی جاتی ہے کہ جی سیاستدان جو ہیں ان کی یہ شوگر ملز ہوتی ہیں، وہ آپس میں مل جاتے ہیں، کارٹل ہوتا ہے۔ آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ جی میں اس پہ کہنا چاہوں گا، بالکل بات یہ ہے کہ لوگوں کی جیبوں پہ تو ڈاکہ ڈال لیا گیا ہے، اور یہ جو مہنگائی ہے یہ دراصل مہنگائی کی دہشت گردی ہے۔ بات یہ ہے کہ آپ کی پاکستان میں 86 شوگر ملز ہیں، 47 شوگر ملز بالواسطہ اور بلا واسطہ طور پہ انہی حکمرانوں اور سیاستدانوں کی ہے۔ بات اتنی سادہ نہیں ہے جتنی ہارون صاحب میرے بھائی ہیں جیسے وہ کر رہے تھے، چونکہ وہ خود مل آنر ہے۔ بات ہمیں کھل کے کرنی چاہیے کہ دیکھیں جنرل مشرف کو ہم ہر حوالے سے مورد الزام ٹھہراتے ہیں، ان کی کیبنٹ میں بھی شوگر ملز مافیا موجود تھا، اور چینی 26 روپے کلو ہوئی تھی، تو آپ کو یاد ہے کہ کیا صورتحال بنی تھی؟ آج 126 روپے ہے، آج 126 روپے ہے۔ ہارون صاحب کہہ رہے تھے کہ 70-75 پہ پہنچ جائے گی، 70-75 پہ پہنچانے کے لیے یہ سب کچھ کیا گیا ہے۔ تھینک یو سو مچ غنی صاحب، سلمان غنی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اٹ واز اے پلیزر ہیونگ یو۔ اچھا جی ناظرین، بریک لینی ہے، بریک کے بعد ہمارے ساتھ موجود ہوں گے جی اظہار صاحب جو کہ اسٹوڈنٹ کاؤنسلنگ کے حوالے سے بہت ساری باتیں کریں گے۔ آئی ایم شیور جتنے بھی ینگسٹرز ہیں، یو ہیو ٹو اسٹے ٹیون، کیپ واچنگ جاگو دنیا۔ بریک کے بعد آپ کی لائیو کالز بھی لیں گے۔